लव्वामा है, जैसा कि कुरान शरीफ फरमाता है वला उक़्सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा, यानी मैं उस नफ्स की कसम खाता हूँ जो बदी के काम और हर एक बेइत्तेदाली पर अपने तई मलामत करता है। ये नफ्स लव्वामा इंसानी हालतों का दूसरा सरचश्मा है जिससे अखलाकी हालतें पैदा होती हैं, और इस मर्तबे पर इंसान दूसरे हैवानात की मुशाबिहत से नजात पाता है। और इस जगह नफ्स लव्वामा की कसम खाना उसको इज्जत देने के लिए है। गोया वो नफ्स अम्मारा से नफ्स लव्वामा बनकर बवजह इस तरक्की के जनाब इलाही में इज्जत पाने के लायक हो गया, और उसका नाम लव्वामा इसलिए रखा कि वो इंसान को बदी पर मलामत करता है और इस बात पर राजी नहीं होता कि इंसान अपने तबी लवाजिम में शुतर बेमुहार की तरह चले और चारपायों की तरह जिंदगी बसर करे, बल्कि ये चाहता है कि उससे अच्छी हालतें और अच्छे अखलाक सादिर हों और इंसानी जिंदगी के तमाम लवाजिम में कोई बेइत्तेदाली ज़हूर में ना आवे और तभी जज़बात और तभी ख्वाहिशें अक्ल के मशवरे से ज़हूर पजीर हों। बस चूंकि वो बुरी हरकत पर मुलामत करता है इसलिए उसका नाम नफ्स लव्वामा है, यानी बहुत मलामत करने वाला। और नफ्स लव्वामा अगरचे तभी जज़बात पसंद नहीं करता बल्कि अपने तई मलामत करता रहता है, लेकिन नेकियों के बजा लाने पर पूरे तौर से कादिर भी नहीं हो सकता, और कभी न कभी तभी जज़बात उस पर गलिबा कर जाते हैं, तब गिर जाता है और ठोकर खाता है। या वो एक कमजोर बच्चे की तरह होता है जो गिरना नहीं चाहता है मगर कमजोरी की वजह से गिरता है, फिर अपनी कमजोरी पर नादिम होता है। गर्ज ये नफ्स की वो अखलाकी हालत है जब नफ्स अखलाक फाजिला को अपने अंदर जमा करता है और सरकशी से बेदार होता है मगर पूरे तौर पर गालिब नहीं आ सकता। फिर एक तीसरा चश्मा है जिसको रूहानी हालतों का मबदा कहना चाहिए। इस सरचश्मे का नाम कुरान शरीफ ने नफ्स मुतमइन्ना रखा है, जैसा कि वो फरमाता है या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना तुरजिई इला रब्बिके रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, यानी ऐ नफ्स आराम याफ्ता जो खुदा से आराम पा गया, अपने खुदा की तरफ वापस चला, तू उससे राजी और वो तुझसे राजी, बस मेरे बंदों में मिल जा और मेरे बहिश्त के अंदर आ जा। ये वो मर्तबा है जिसमें नफ्स तमाम कमजोरियों से नजात पाकर रूहानी कुव्वतों से भर जाता है और खुदा ताला से ऐसा पैबंद कर लेता है कि बगैर उसके जी भी नहीं सकता। और जिस तरह पानी ऊपर से नीचे की तरफ बहता और बसबब अपनी कसरत के और नीज रोकों के दूर होने से बड़े जोर से चलता है, उसी तरह वो खुदा की तरफ बहता चला जाता है। इसी की तरफ इशारा है जो अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ वो नफ्स जो खुदा से आराम पा गया, उसकी तरफ वापस चला। बस वो इसी जिंदगी में न मौत के बाद एक अजीम शान तब्दीली पैदा करता है और इसी दुनिया में न दूसरी जगह एक बहिश्त उसको मिलता है। और जैसा कि इस आयत में लिखा है कि अपने रब की तरफ यानी परवरिश करने वाले की तरफ वापस आ, ऐसा ही उस वक्त ये खुदा से परवरिश पाता है और खुदा की मोहब्बत उसकी ग़िज़ा होती है और इसी जिंदगी बख्श चश्मे से पानी पीता है, इसलिए मौत से नजात पाता है। जैसा कि दूसरी जगह अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है क़द अफ़लह मन ज़क्काहा व क़द ख़ाब मन दस्साहा, यानी जिसने अर्जी जज़बात से अपने नफ्स को पाक किया वो बच गया और नहीं हलाक होगा, मगर जिसने अर्जी जज़बात में जो तभी जज़बात हैं अपने तई छुपा दिया वो जिंदगी से नाउमीद हो गया। कर्ज ये तीन हालतें हैं जिनको दूसरे लफ्जों में तबी और अखलाकी और रूहानी हालतें कह सकते हैं, और चूंकि तबी तकाजे अफराद के वक्त बहुत खतरनाक हो जाते हैं और बसा औकात अखलाक और रूहानियत का सत्यानाश कर देते हैं,
اس لیے خدا تعالیٰ کی پاک کتاب میں ان کو نفس امارہ کی حالتوں سے موسوم کیا گیا۔ اگر یہ سوال ہو کہ انسان کی طبعی حالتوں پر قرآن شریف کا کیا اثر ہے اور وہ ان کی نسبت کیا ہدایت دیتا ہے اور عملی طور پر کس حد تک ان کو رکھنا چاہتا ہے، تو واضح ہو کہ قرآن شریف کی روح سے انسان کی طبعی حالتوں کو اس کی اخلاقی اور روحانی حالتوں سے نہایت ہی شدید تعلقات واقع ہیں، یہاں تک کہ انسان کے کھانے پینے کے طریقے بھی انسان کی اخلاقی اور روحانی حالتوں پر اثر کرتے ہیں۔ اور اگر ان طبعی حالتوں سے شریعت کی ہدایت کے موافق کام لیا جائے تو جیسا کہ نمک کی کان میں پڑ کر ہر ایک چیز نمک ہی ہو جاتی ہے، ایسا ہی یہ تمام حالتیں اخلاقی ہی ہو جاتی ہیں اور روحانیت پر نہایت گہرا اثر کرتی ہیں۔ اسی واسطے قرآن شریف نے تمام عبادات اور اندرونی پاکیزگی کے اغراض اور خشوع خضوع کے مقاصد میں جسمانی طہارتوں اور جسمانی آداب اور جسمانی تعدیل کو بہت ملحوظ رکھا ہے، اور غور کرنے کے وقت یہی فلسفی نہایت صحیح معلوم ہوتی ہے کہ جسمانی اوضاع کا روح پر بہت قوی اثر ہے، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے طبعی افعال وہ بظاہر جسمانی ہیں مگر ہماری روحانی حالتوں پر ضرور ان کا اثر ہے۔ مثلا جب ہماری آنکھیں رونا شروع کریں اور وہ تکلف سے ہی روئیں مگر فی الفور ان آنسوؤں کا ایک شعلہ اٹھ کر دل پر جا پڑتا ہے، تب دل بھی آنکھوں کی پیروی کر کے غمگین ہو جاتا ہے۔ ایسا ہی جب ہم تکلف سے ہنسنا شروع کریں تو دل میں بھی ایک انبساط پیدا ہو جاتا ہے۔ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جسمانی سجدہ بھی روح میں خشوع اور عاجزی کی حالت پیدا کرتا ہے۔ اس کے مقابل پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب ہم گردن کو اونچی کھینچ کر اور چھاتی کو ابھار کر چلیں تو یہ وضع رفتار ہم میں ایک قسم کا تکبر اور خود بینی پیدا کرتی ہے۔ تو ان نمونوں سے پورے انکشاف کے ساتھ کھل جاتا ہے کہ بے شک جسمانی اوضاع کا روحانی حالتوں پر اثر ہے۔ ایسا ہی تجربہ ہم پر ظاہر کرتا ہے کہ طرح طرح کی غذاؤں کا بھی دماغی اور دلی قوتوں پر ضرور اثر ہے۔ مثلا ذرا غور سے دیکھنا چاہیے کہ جو لوگ کبھی گوشت نہیں کھاتے، رفتہ رفتہ ان کی شجاعت کی قوت کم ہوتی جاتی ہے، یہاں تک کہ نہایت دل کے کمزور ہو جاتے ہیں اور ایک خداداد اور قابل تعریف قوت کھو بیٹھتے ہیں۔ اس کی شہادت خدا کے قانون قدرت سے اس طرح پر بھی ملتی ہے کہ چارپائیوں میں سے جس قدر گھاس خور جانور ہیں، کوئی بھی ان میں سے وہ شجاعت نہیں رکھتا جو ایک گوشت خور جانور رکھتا ہے۔ پرندوں میں بھی یہی بات مشاہدہ ہوتی ہے۔ بس اس میں کیا شک ہے؟ اخلاق پر غذاؤں کا اثر ہے۔ ہاں، جو لوگ دن رات گوشت خوری پر زور دیتے ہیں اور نباتی غذاؤں سے بہت ہی کم حصہ رکھتے ہیں، وہ بھی حلم اور انکسار کے خلق میں کم ہو جاتے ہیں، اور میانہ روش کو اختیار کرنے والے دونوں خلق کے وارث ہوتے ہیں۔ اسی حکمت کے لحاظ سے خدا تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے، کُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا، یعنی گوشت بھی کھاؤ